Welcome back to our YouTube channel, Knowledge Sharing. I'm Abid Manwar, founder and CEO of Blue Apple Trainers. हमारा आज का टॉपिक है जो बिजनेस मॉडल फॉर फिश फार्मिंग। अभी कुछ अर्से पहले की बात है कि एक मीटिंग हुई थी जिसके अंदर मुझे अपनी इनपुट देनी थी सी फूड के हवाले से, उसके एक्सपोर्ट और लोकल मार्केट के हवाले से। स्मेडा के अंदर स्मेडा जो है वो एक बेसिकली जो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेज हैं, छोटे इदारे हैं, उनके अपलिफ्ट के लिए कुछ ना कुछ काम करता रहता है। तो बहुत सारे छोटे इदारे फिश फार्मिंग, फिश एक्सपोर्ट भी करते हैं, तो उस हिसाब से मीटिंग थी ये। तो मैंने सोचा चलो आज हम इस इम्पोर्टेंट एरिया के अंदर हम डिस्कस कर लें। एक तो ये फिश जो है बहुत चूँकि बहुत फ़ायदेमंद है और ओमेगा 3 है और बहुत सारी चीज़ें, और ये फ़ायदेमंद भी है सेहत के लिए और हार्ट के लिए भी फ़ायदेमंद है, इसलिए इसका दुनिया भर के अंदर ट्रेंड बहुत है। और ये इस वक्त वर्ल्ड के अंदर जो है $1 ट्रिलियन से ज़्यादा की मार्केट है और उसके अंदर हमारा शेयर बहुत थोड़ा है। अभी पिछले 6 महीने में हमने 92,000 टन एक्सपोर्ट की है, जो कुछ $200 मिलियन की थी, और ये बढ़ती चले जा रही है। और अब उसके अंदर जो है फिश फार्मिंग के अंदर चूँकि बहुत वाइबिलिटी है, तो अब इसके अंदर एक नई टेक्नोलॉजी आई है जिसको हम बायो टैंक या बायोटेक्नोलॉजी के नाम से कहते हैं। पहले क्या होता था कि ज़मीन के अंदर खड्डा करके और उसके अंदर पानी भर के मछलियाँ रखी जाती थी, जिस तरह से घारों और ठट्टा के इलाके के अंदर है, और फिर वो मछलियाँ पाली जाती थी। अब क्या हो गया कि एक बाकायदा मेटल का टैंक बनता है और उसके अंदर ये मछलियाँ पाली जाती हैं। इनकी हाइट 2 तरह की होती है, एक 4 से 5 फुट और एक 9 से 10 फुट। जो 9 से 10 फुट है, आधा उसको ज़मीन में गाड़ दिया जाता है और उसके बाद आधा वो ऊपर होता है ताकि आप उसको मॉनिटर कर सकें। और उसके अंदर बहुत सारे सिस्टम पानी के कंट्रोल के लिए लगाए होते हैं, और उसके अंदर जो है पानी की क्वालिटी देखना, और उसके लिए पीएच है और TDS है, और इस तरह से बहुत सारे फैक्टर हैं जिसके लिए वो इंस्ट्रूमेंट लगे हुए होते हैं। तो इनिशियली आप ये कीजिए कि जो कम हाइट वाला टैंक है वो ले लीजिए, और इसका कोई 15 फुट इसका डाया होता है। ये टैंक जो है वो 1 लाख का मिल जाता है, और अगर आप, और जो वायबल प्रोजेक्ट है वो 10 टैंक्स का है। 10 टैंक का मतलब 10 लाख इसके ऊपर हो गया, बाकी जो मशीनें और दूसरे इंस्ट्रूमेंट्स हैं 5 लाख का आप उसका अंदाज़ा लीजिए। 15 लाख ही हो गया। 10 लाख आपको वर्किंग कैपिटल चाहिए, तो ये 25 लाख का प्रोजेक्ट है। और इसके अंदर हर महीने आपको एक टैंक से 1.5 लाख तक बच सकता है हर महीने, और ये 1.5 से 2 साल के अंदर आपका टोटल इन्वेस्टमेंट जो है रीपे हो जाएगा। सिर्फ 1.5-2 साल में आप फ्री हो जाते हैं इसके साथ, और ये बरसों ये आपका प्रोजेक्ट चलने वाला है और इसके अंदर बढ़ता चला जा रहा है मामला। और हमारी जो मछली की कॉस्ट है, एक टैंक के अंदर तकरीबन 1000 मछलियाँ आ जाती हैं, और 1 से 2 kg तक की मछलियों का वेट होता है जब हम उसे सेल करते हैं। और उसके अंदर जो है आप समझ लीजिए कि कुछ तकरीबन ₹100 पर केजी कॉस्ट आती है। और जो बल्क में हम एक्सपोर्टर को बेचते हैं वो भी 200-300 के अंदर वो खरीदते हैं जो बल्क में लेते हैं। और बाकी अगर आप रिटेल के अंदर देखें तो आपको मछली मुख्तलिफ क्वालिटीज़ के हिसाब से रिटेल में 1000 से 2000 मिलती है। लेकिन आपने चूँकि बल्क में काम करना है तो थोड़ा सस्ता देंगे, और उसके अंदर आप मैरिनेटेड करेंगे तो वो 800 से 1000 रुपये पर केजी बिक जाएगी। आप इसे ऑनलाइन सेल कर सकते हैं। आप इसके अंदर आप लोकल भी सेल कीजिए, एक्सपोर्टर को दीजिए, फिर बाद में आप अपना एक्सपोर्ट कीजिए। इसमें बहुत प्रॉस्पेक्ट है, बहुत प्रॉफिट है इसके अंदर। और इसका जो पानी ड्रेन होता है वो उसके अंदर बड़े मिनरल्स होते हैं। अगर आप उसके अंदर अपना कोई क्रॉप लगा लें या कोई वेजिटेबल लगा लें तो उसके लिए बड़ा फ़ायदेमंद है। या आपके के जो जहाँ पर भी आप प्लांट लगाएं उसके पास जो भी ज़मीनें हों उसको आप एग्रीकल्चर ज़मीनों को उनको बेचें तो आपको अच्छे पैसे मिलेंगे। ये बड़ा बेहतरीन किस्म का काम है और बहुत फ़ायदेमंद काम है, और ये मुस्तकिल ये बढ़ता चला जा रहा है। इसके अंदर बहुत ज़्यादा प्रॉस्पेक्ट्स हैं। तो आपको ये देख लीजिए कि आपका जो 1.5-2 साल के अंदर हो जाएगा। और इसके अलावा जो है गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने इसके लिए बजट रखा है, सिर्फ इसी काम के लिए बजट रखा है कि आपने अगर ये लगाना हो तो हम आपको पैसे देंगे इजी टर्म्स के ऊपर।
تو آپ کو وہاں سے لون مل جاتا ہے. فیڈرل گورنمنٹ نے بھی اس کے لیے پروویژن رکھا ہے فش فارمنگ کے لیے, وہاں سے بھی آپ کو لون مل سکتا ہے. اس کے علاوہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے ایس ایم ایز کے لیے کچھ لون رکھا ہے جو 1 ٹریلین روپے سے بھی زیادہ کا بجٹ ہے. 5 سال کے اندر انہوں نے یہ لون دینا ہے ایس ایم ایز کو. تو یہ جو کام کر رہے ہیں آپ, یہ بھی ایس ایم ایز میں آتا ہے نا, تو آپ کو وہاں سے بھی وہ ایزی ٹرمز میں لون مل سکتا ہے, حتیٰ کہ کئی کروڑ کا بھی مل سکتا ہے لون, آپ کو تو چند لاکھ کا چاہیے. تو اس کے علاوہ جو ہے زرعی ترقیاتی بینک ہے, اس سے آپ کو یہ لون مل سکتا ہے. آپ مل کے بھی لوگوں کے, اپنے فیملی کے لوگوں کے ساتھ مل کے لگا سکتے ہیں, یا اپنی کوئی پراپرٹی یا گولڈ بیچ کے یہ آپ لگا سکتے ہیں. تو یہ کام کرنے کا ہے اور بڑے فائدے مند یہ کام ہے, اور یہ بہت اچھا ماڈل ہے. یہ آپ جو بھی اس کے اندر لوگ آتے چلے جا رہے ہیں, آپ اس کے اندر لوگ آتے چلے جا رہے ہیں, اور مشینیں بڑی آسانی سے مل جاتی ہیں. آپ کو فیصل آباد سے مل جائیں گی, گجرانوالے سے مل جائیں گی, لاہور سے مل جائیں گی, ڈسکا سے مل جائیں گی, سیالکوٹ سے, بہت ساری جگہوں سے اس کا سارا سسٹم مل جائے گا. اور جو لوگ بنانے والے ہیں وہ انہوں نے اپنا یہ خود بھی لگائی بھی ہے, اور آپ بنا کے بھی دے رہے ہوتے ہیں, اور وہ اپنے فارم کے اوپر وہ لوگوں کی فری ٹریننگ کرتے ہیں, آن ہینڈ ٹریننگ کرتے ہیں. آپ کو جتنے دن بھی چاہیے آپ وہاں پر لگائیے اور آپ اس کو سیکھ لیجئے. اور جب آپ کو سیکھ لیں, مہینے میں, 15 دن میں, 10 دن میں, اس کے بعد آپ یہ لگائیے, اور اس کے بعد آپ دیکھیے کہ 1.5-2 سال کے اندر یہ فری ہو جائے گا, اور یہ بڑھتا چلا جا رہے گا, اور اس کا دنیا میں بڑا اسکوپ ہے. تو پہلے آپ جو ہے ایکسپورٹر کو دیجئے, آپ لوکل مارکیٹ کے اندر دیجئے, اور اس کے علاوہ جو ہے آپ وہاں پر ایک اپنا اسٹال بھی کسی کو کرائے پہ دیجئے جگہ, یا خود آپ سیل کیجئے مچھلی تلی ہوئی. اس سے جب لوگ آپ کی مچھلی کو ذائقہ, کیونکہ تازہ مچھلی کا ذائقہ بہت ہے, جب وہ تازہ مچھلی کا ذائقہ دیکھیں گے تو وہ خریدیں گے بھی. تو آپ اس کے اندر کچھ مسالے وغیرہ جو ہے اسپیشل بنائیے, لاہور کے اندر بہت خاص ہو جائے. اور دوسرا, آج پورے ملک کے اندر آپ کسی بھی شہر چلے جائیے, پہلے کہیں پہ بھی وہ مچھلی کوئی اکا دکا کئی چیزوں کے ساتھ کوئی مچھلی بیچ رہا ہوتا. اب خالی مچھلی کے بہت سارے ریسٹورنٹ ہیں پورے پاکستان کے اندر, کیونکہ مچھلی کا رواج زیادہ ہوتا چلا جا رہا ہے. دوسری بات یہ کہ یہ جو گوشت اور مرغی سے بھی سستا ہے, تو اس کا اندر بہت اسکوپ ہے, اور یہ ٹنوں کے حساب سے مچھلی جو ہے وہ کھائی جاتی ہے ہر ملک کے اندر, زیادہ تر ملکوں کے اندر بہت ساری وہ ہوتی ہے. تو آپ اس کے اندر ورائٹیز آپ اس کے اندر دیکھیے, سمجھیے, اس کو کیجیے. اور اس کے اندر اگر آپ کو کوئی مزید انفارمیشن چاہیے اس سلسلے کے اندر, تو تھوڑا سا آپ کسان نیوز ایک چینل ہے, اس کے اندر آپ کو یہ بہت ساری پوری چیزیں آپ کو مل جائیں گی. آپ اس کو دیکھیے اور اس کے اندر وہ کیجیے. اور دوسری بات یہ کہ جو بھی آپ کو پروفٹ ہو اس کا 50% آپ ری انویسٹ کیجیے, اور اس کو ایکسپینڈ کیجیے. اپنے خرچوں کو نہ بڑھائیے, خرچوں کو محدود رکھیے, اور اسے بڑھائیے, بڑھاتے چلے جائیے. آپ بہت آگے جائیں گے. آپ اس کے اندر ایگریکلچر میں ویسے بھی ہمارا اسکوپ بڑھتا جا رہا ہے, تو فش فارمنگ کے اندر بہت سی اسکوپ ہے. اس کے علاوہ آپ پرانس بھی رکھ سکتے ہیں. اس کے اندر پرانس بڑے مہنگے بکتے ہیں, اور دنیا میں بڑے شوق سے کھائے جاتے ہیں. پاکستان میں بڑے شوق سے کھائے جاتے ہیں, بڑے ریسٹورنٹس کے اوپر بڑے مہنگے بکتے ہیں پرانس. تو آپ اس کے اندر بھی وہ کر سکتے ہیں. دوسرا یہ کہ آپ کوشش کیجئے کہ جو بھی آپ کو بچتا ہو اس کا 5 سے 10% جو ہے وہ آپ اللہ سے پارٹنرشپ کیجئے, اور ویلفیئر کا کام کیجئے, لوگوں کی ویلفیئر کا کام کیجئے. جیسے پاکستان کے بہت سارے ادارے کر رہے ہیں, پہلے انہیں کم پیسے ہوں تو ان اداروں کو دیجئے, اس کے بعد پھر آپ اپنا ڈائریکٹ کام کیجئے, اپنا کوئی ادارہ فاؤنڈیشن بنا کے آپ کیجئے, تو آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ اس سے بڑا فائدہ ہوگا. تو آج کے لیے اتنا ہی, پھر انشاءاللہ نیکسٹ اس پہ ملاقات ہوتی ہے. ٹل دین اللہ حافظ.